अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल वहीद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल वहीद स्टूडियो। नाज़रीन, आज आपके लिए 3 अहम खबरें लेके आए हैं। नंबर 1, अनवारुल हक काकड़ साहब के बयान के बाद शहीद सियालवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस और उसके साथ निगरान हुकूमत में से बेशतर अहम हस्तियों के इस्तीफे और साथ में रात गए सुप्रीम कोर्ट में होने वाली तमाम हलचल की खबर जो जुड़ी है इलेक्शन कमीशन के साथ और जिसमें घूम फिर के नवाशी साहब, जरदारी साहब और जहांगीर तरीन साहब भी उसी में आ गए। तो नाज़रीन, ये तीनों खबरों की न सिर्फ खाली खबरें होंगी बल्कि इनके पूरे वीडियो फुटेज आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको तमाम तरह हक़ाइक़ का, तमाम तरह रियलिटी का पता चले और आपको पता चले कि मुल्क में असल में हो क्या रहा है। और लास्ट पे एक खबर शेयर करूंगा अब शेर अफजल मरवत के हवाले से कि रियासत ने शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने के बाद रखा कहाँ और वो अब चाहती क्या है इससे, और अवाम को और वकला को रियासत क्या दिखाना चाहती है। क्या रियासत ये दिखाना चाहती है कि हम बहुत पावरफुल हैं? ठीक है, रियासत पावरफुल होती है, लेकिन क्या रियासत किसी को भी गिरफ्तार कर सकती है? क्या रियासत किसी पर भी झूठा मुकदमा कर सकती है? क्या रियासत किसी को भी झूठे केस में फंसा सकती है? ये सवाल है मेरे, और अगर है तो क्यों? नाज़रीन, जो दोस्त मेरे साथ शुरू से जुड़े हुए हैं इन्हें सबको पता होगा कि मेरा ये लफ्ज़ क्यों मैं अक्सर पूछता हूँ और अब तक मुझे इस क्यों का किसी से जवाब नहीं मिला कि अगर ये कर सकते हैं तो क्यों कर सकते हैं, इसके पीछे का मकसद क्या है। तो नाज़रीन, बात ये थी कि अनवारुल हक काकड़ साहब ने जो बयान दिया है कि कायदे आज़म की बात कोई हतमी नहीं है, ना ही वो कुरान में लिखी है, ना ही वो कोई नबी है कि हम उनकी बात में तरमीम नहीं कर सकते, इसलिए हम तरमीम करते हुए मुल्क बाकी दुनिया की तरह देखते हुए मुल्क के मुफाद के लिए हम इसराइल को तस्लीम करने के लिए तैयार हैं। तो नाज़रीन, अगर ऐसी बातें वो बंदा करे जिसे सिर्फ चंद दिनों के लिए या चंद महीनों के लिए हमने वज़ीर आज़म अपना माना है, वो हमारे मुल्क के अब इस तरह के फैसले करेगा। उसका काम है सिर्फ निगरानी करना, क्योंकि वो निगरान वज़ीर आज़म है। निगरानी करे, जब इलेक्शन हो कोई हुकूमत आए और वो जाए। और अब नाज़रीन, जो सबसे बड़ी बात सोचने वाली है वो ये कि क्या हुकूमत किसी एक पार्टी की बनेगी? अब अगर बनेगी तो किसकी बनेगी? क्योंकि बज़ाहिर देखने में तो यही आ रहा है कि नून लीग की हुकूमत बनेगी और नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बना दिया गया है। एक सजा याफ्ता, एक इश्तिहारी बंदा हमारे नेशनल चैनल पर बैठ के बातें कर रहा है, उसका इंटरव्यूज़ ना सिर्फ नेशनल चैनल पे दिखाया जा रहा है बल्कि उन चैनल्स के यूट्यूब चैनल्स पे भी दिखाया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्या ये मुल्क पाकिस्तान इसलिए बना था कि ताकतवर को और ताकत दी जाए और गरीब को और गरीब कर दिया जाए? नहीं जनाब, पाकिस्तान बना था जब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को बनाया था तो उन्होंने इसलिए बनाया था कि पाकिस्तान में हर एक को बुनियादी इंसानी हकूक़ मिले, उन्हें यकसा तालीम निज़ाम मिले, उन्हें यकसा रोज़गार मिले, उन्हें यकसा सहूलियात सेहत मिले। लेकिन हमें क्या मिला? कुछ भी नहीं। गरीब अवाम को क्या मिला? कुछ भी नहीं। लूट के खा गए सिर्फ 200 ख़ानदान। क्या बात है मेरे, क्या बात है, क्या है शान कि लूट के खा गए 300 ख़ानदान, मेरा पूरा मुल्क है पाकिस्तान। तो नाज़रीन, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगे घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें और नाज़रीन ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोज़ को देखा करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें ताकि मेरा हौसला बना रहे और मैं इस तरह की मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके साथ शेयर करता रहूँ। तो नाज़रीन, अभी चलते हैं उन खबरों की तरफ। तो खबर यह है कि अनवारुल हक काकड़ साहब ने जो पिछले दिनों बयान दिया नेशनल चैनल पर बैठकर वसीम बदामी के शो में कि कायदे आज़म की बात कोई हतमी बात नहीं है, हम उससे कोई तरमीम कर सकते हैं, हम मुल्क के कवानीन को देखते हुए, दुनिया को देखते हुए
इसराइल को तस्लीम कर सकते हैं। ये अल्फाज थे अनवर उल हक काकड़ साहब के, और इस पर रद्द अमल जो शहीद सियालवी की तरफ से आया वो अभी वीडियो फुटेज आपके साथ शेयर करता हूँ, आप वीडियो फुटेज देखें। मोहम्मद अली जिन्ना के कदमों की खाक से लगी गुबार के भी करीब या नजदीक तुम नहीं पहुंचते अनवर उल हक काकड़। दिस इज नॉट योर मैंडेट काकड़ साहब, आपका मैंडेट है इलेक्शंस करवाएं और तशरीफ लेके यहां से जाएं। कोई भी खुद को कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना से बड़ा फलसफी ना गिरदाने, तमाशा लगाया हुआ है। तो कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह के नजरियात पर हमला भी रियासत से बगावत के जुमरे में आना चाहिए। इससे पहले मोहतरमा फातिमा जिन्ना पर तोहमतें लगाई जाती थी, ये कौम सुनती आ रही है। मोहतरमा के वफादारों को गद्दार पाकिस्तान कहकर उन्हें कहा गया कि जो ढके जाएगा उसकी टांगे तोड़ दूंगा। ये नारे लगाए गए। जिन लोगों ने मोहतरमा को इलेक्शन में जितवाने की कोशिश की उनको उनका मुल्क ही अलग कर दिया, मशरकी पाकिस्तान को। अब यह दिन भी पाकिस्तान को देखना पड़ रहा है कि कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह पर तोहमतें लग रही हैं। अब यह दिन भी देखना पड़ रहा है कि तज़हीक आमेज अंदाज में घटिया सी नेस्टी स्माइल चेहरे पे लाके टाई लगा के आप ये बोल रहे हैं कि जनाब वो एक सियासतदान थे, तो वो तो भाईजान आप एक पर्ची पे बने हुए वजीर आजम हैं। दिस इज व्हाट यू आर अप टू। एक काउंसलर का इलेक्शन आप बलोचिस्तान में जोब से लेके पशीन तक या डेरा बुक्की से लेके क्वेटा तक आजाद हैसियत में खड़े हो जाए तो काउंसलर भी नहीं बन सकते। आपको पर्ची पे वजीर आजम बनाया गया। 5 स्टार होटल्स में आप बड़े बड़े साहिबान को टाइयां लगा के वो जो प्रेजेंटेशन मुंह डिंगा करके अंग्रेजी में दिया करते थे उस बेस पे आप वजीर आजम बने, और कायदे आजम को जाके आप तोहमतें लगा रहे हैं, कायदे आजम की आप तौहीन कर रहे हैं। व्हाट द हेल यू आर। इससे पहले जब भी हमने बात की हमने काकड़ साहब के बात की, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के बात की, क्योंकि हमें आपके मनसब का ख्याल था, हमें आपके ओहदे का ख्याल था। यह बहुत बड़ा ओहदा है, दुनिया की वाहिद एटमी रियासत के वजीर आजम का ओहदा। लेकिन व्हेन इट कम्स टू मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, तो कायदे आजम वॉज नॉट ओनली द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, कायदे आजम हमारे मुर्शिद हैं। कायदे आजम की वजह से आज हम एक आजाद फिजा में सांस ले रहे हैं जिसमें तुम लोग काबिज हो। कायदे आजम की वजह से आज हम ईद मनाने के काबिल हैं। आज जहां चाहे गाय को जबा करते, नहीं तो लोगों के गर्दन और बच्चे जबा किए जाते हैं हिंदुस्तान में। और अगर तुम्हें कायदे आजम का हया नहीं है तो फिर जाओ किसी बनिए की गाड़ी के टायर साफ करो हिंदुस्तान में जाके। मैं आज ये बात कहना चाहता हूं कि आज अगर इस चीज को ना रोका गया, जो कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि इसराइल उम्मत मुस्लिमा के दिल में खोंपा गया खंजर है, एक नाजायज रियासत है जिसे पाकिस्तान कभी भी तस्लीम नहीं करेगा। यह वो रियासत जो दुनिया में 2 रियासतें नजरिए पे बनी, या इसराइल बना या पाकिस्तान बना, और 2 ऑपोजिट नजरियात में से एक बंदे ने सर्वाइव करना होता है, एक कौम ने, एक कुव्वत ने सर्वाइव करना होता है। इंशाअल्लाह पाकिस्तान इट विल सर्वाइव। वही दिन है कि जब हमने एपीएस के बच्चों के लाशें उठाए थे। एपीएस की प्रिंसिपल जिसे जिंदा जलाया गया था, उसके बेटे ने हमारे साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ा था, मैं उसे आंखें नहीं मिला सकता था, उसे दूर से देखता था तो मेरी आंखों में नमी आ जाती थी। मैं जानता हूं, मैंने आदिल रऊफ और ब्रिगेडियर अब्दुल रऊफ के जनाजे उठाए हैं जिन्हें ब्रेड लाइन अटैक में 84 लोगों को शहीद किया गया था, तुम लोगों की घटिया पॉलिसीज की वजह से। इस तरह के बयानात देके तुम क्या चाहते हो? कब तक? क्या दोबारा हम लोग अपने फाटा के लोगों को जो है वो बेयारो मददगार छोड़ेंगे? क्या दोबारा हम अपने लेफ्टिनेंटों कप्तानों के और अपने सिपाहियों के जनाजे उठाएंगे? इतना आसान हो जाता है। तुमने अमेरिका की खुशनुदी हासिल कर ली, किसी और अंदाज में करो। यह पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पे हमला है जो बात आज जान अचकजई कर रहा है, और उसके बाद मजाल है कि कोई उस पर बोले, मजाल है कि कोई इसे शटअप कॉल दे। कहां है मौलाना फजल रहमान साहब? क्यों नहीं बोल रहे आप? फलस्तीन का बच्चा उठ के तुम लोगों से सवाल करता है। कहां है नवाज शरीफ साहब? कहां है जरदारी साहब जो ह्यूमन राइट्स के बहुत बड़े चैंपियन बन के फिर रहे हैं? आज फलस्तीनी बच्चे तुम सबसे पूछ रहे हैं कि बोलते क्यों नहीं हक में मेरे? आबले पड़ गए जुबान में क्या? इतना ही कर लो जो अफकार अलवी ने कहा कि मुर्शिद में लड़ नहीं सका पर चीखता रहा, खामोश रहे कि जुल्म का हामी नहीं रहा। बल्कि नहीं, हमने गुलाम पैदा कर रहे हैं कि यहां आपका वजीर आजम पेंट कोट और टाई लगा के खड़ा हुआ है, और उसका जो दरवाजा खोल रहा है और जो उसको खाने पेश कर रहा है उसने जनाब अली जिन्ना कैप पहनी हुई है। क्या हम अपनी सकाफत की डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तौहीन नहीं कर रहे? पाकिस्तान नजरियाती पार्टी जब भी गवर्नमेंट में आई, हमने ये लाजिम करा देना है कि हमारे जो सरकारी ओहदेदारान है, ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो पाकिस्तान का कौमी लिबास पहनेंगे, और हमारे शादियों पे इंशाल्लाह जिन लोगों ने भी ढोल बजाना होगा उनको हम ऑनर देंगे, उनको एहतराम देंगे, और पेंट कोट टाई पहनाएंगे इंशाल्लाह ताला, और उन लोगों को अच्छा लिबास दिया जाएगा। आगे मैं बताऊं, हमारी ब्यूरोक्रेसी का जो हाल हुआ पड़ा है कि आपके हर जनाब साल के बाद आप लोग दर्जनों ब्यूरोक्रेट्स पास आउट करते हैं जो इस वक्त ट्विटर स्टार बने बैठे हुए हैं।
सरकारी गाड़ी पे बैठेंगे, 6 गार्ड इधर खड़े करेंगे, 10 गार्ड उधर खड़े करेंगे, एक भी इनमें से इस काबिल नहीं है जिसने पोस्ट ऑफिस को टीसीएस जितना तेज कर दिया हो या पाकिस्तान रेलवे को फैसल मूवर्स जितना जो है ना वो तेज कर दिया हो। ये सारा तबका हमारी रियासत के ऊपर, इसकी जेब के ऊपर एक बोझ बन के बैठ चुका है। मेरे भाइयों, हम लोग बजाय इसके कि अपनी रियासत के लिए कागड़ साहब आप कुछ करते, आपके दौरे हुकूमत में 23 नवंबर को मालाकंड के हॉस्पिटल में, मालाकंड का डिवीजन का जो डीएचक्यू है जिसको 8-9 जिले लगते हैं, चित्राल से लेकर स्वात तक, शांगला तक का इलाका वो कवर करता है, उसको दिया गया। एक बंदा कहता है मैंने टॉन्सिल्स का ऑपरेशन कराना है, 23 नवंबर को वो जाता है और ये पर्ची उसका डॉक्टर लिख के देता है कि जनाब अगले साल 7वें महीने में जुलाई अगस्त में जाके तुम्हारा इलाज होगा, ऑपरेशन होगा। 8 महीने आगे की तारीख दी जाती है। मरीज ना मरे तो क्या करे, मरीज ना मरे, वो सड़क बंद ना करे, वो क्या करे जब आप लोग बेसिक फैसिलिटीज आवाम को दे नहीं सकते और अमेरिका की खुशनुदी हासिल करने के लिए इसराइल की फेवर में बोलना शुरू कर देते। हु द हेल यू आर। मैं दोबारा कहता हूं, ये आप लोगों का मैंडेट नहीं है, लिहाजा अपनी औकात में रहिए, अपनी औकात ना भूलिए, ये बात याद रखें। मुझे दुख से कहना पड़ता है, ये वो लोग आज हुकूमत में बैठे हैं जो कायदे आजम की रेजिडेंसी पे जब अटैक होता था तो ये लोग बोला करते थे और दुनिया इन पे हंसा करती थी। आज कैसे ये लोग इतने छोटे बयान देने लग गए? आज कैसे इन लोगों की सोच इतनी छोटी हो गई? क्या इक्तदार की हवस और इक्तदार की लालच इनको इतना पस्त कर चुकी है? मेरे भाइयों, कहने को बहुत कुछ था और करने को बहुत कुछ था, पर तय ये हुआ था हम सर बकफ लोग बगावत ही करेंगे। हम बागी हैं, इस निजाम के बागी हैं, रियासत पर काबिज इन कुव्वतों के बागी हैं जिन कुव्वतों ने हमेशा इसराइल के लिए राह हमवार करने की कोशिश की। उस वक्त जब मेरे फलस्तीन के बच्चे शहीद हो रहे थे, काकड़ साहब, ये बच्चे तुम्हारे और मेरे बच्चों से 1-2 साल बड़े या छोटे हैं। जो हाल इनका हो रहा है, इनके हॉस्पिटल्स पे अटैक हो रहा है, तुम मजाक बना रहे हो इस्माइल हानिया। तो नाज़रीन, आपने अभी ये वीडियो फुटेज देखी कि शहीद सियालवी किस तरह बरहम हो रहा है अनवर हक काकड़ पर। अनवर हक काकड़ को हमने जस्ट निगरान हुकूमत दी है, कोई परमानेंट हुकूमत उसके पास है नहीं, तो वो इस तरह की बात, इस तरह के फैसले किस तरह कर सकता है? और नाज़रीन, कायदे आज़म की बात से गद्दारी करना मुल्क की कानून और मुल्क की आइन के खिलाफ है। और ये उसी आइन पर मुल्क बना था कि हम कभी इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। तो अगर ये जितना भी जोर लगा ले, जो करना इन्हें कर ले। मुल्क पाकिस्तान की आवाम, मुल्क पाकिस्तान का आइन इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा, क्योंकि यह कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का फरमान है और इस फरमान को कभी बदला नहीं जा सकता। तो नाज़रीन, इसी के साथ दूसरी खबर आपके साथ शेयर करता हूँ कि रात गए सुप्रीम कोर्ट में जो हलचल हुई और रात और काफ़ी अरसे के बाद रात फिर अदालतें खुली और काजी फायज इस्तिसा साहब ने पहले तो ये कहा कि इमरान खान इलेक्शन से भागता है, और उसके बाद जब पीटीए के वकील वहाँ पे पहुँचे, उन्होंने बात शुरू की। बात चलते हुए यहाँ तक आई कि अब इलेक्शन 8 फरवरी को ही होंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। और इस पर इलेक्शन कमीशन को भी थरथरली मच गई। ना सिर्फ इलेक्शन कमीशन को थरथरली मची, बल्कि बहुत से अहम ओहदे जो कि हाईएस्ट पोस्टों पे लोग हैं, उनके इस्तीफे भी आने शुरू हो गए। और ये इस्तीफों की कहानी और रात के जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुआ, ये वीडियो फुटेज में आपको तमाम चीज़ों की हक़ाइक़ पता चलेंगे। आप वीडियो फुटेज देखें। इस्तीफे तो अब इस तरह आ रहे हैं जैसे बारिश के कतरे, एक के बाद एक इस्तीफा सामने आ रहा है। निगरान सेटअप में शामिल वुज़रा इस्तीफे क्यों दे रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा सवाल बनता चला जा रहा है और आइन इस बारे में क्या कहता है उसकी भी हम बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन का अजीबो गरीब किरदार सामने आ रहा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक दफा फिर अब इमरान खान साहब की तारीफें करने लगे हैं और अपना ताल्लुक जिता रहे हैं। वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिन्होंने कोई मौका नहीं गंवाया कि किसी ना किसी तरह तरीके इंसाफ को दीवार से लगाया जाए, इमरान खान के खिलाफ जो कुछ हो सकता है किया जाए। हत्ता कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा तौहीन इलेक्शन कमीशन का मामला जेल तक चला गया जी। अडयाला जेल में जाकर वहां पर इमरान खान पर जी तौहीन इलेक्शन कमीशन लगानी है, उसके मामलात आगे चलाए। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हुआ क्या है, ये अचानक फिर इमरान खान साहब की तारीफें क्यों करने लगे हैं? ये सॉफ्टवेयर अपडेट है या पीछे कुछ और कहानी है? ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले के फौरी बाद ये हुआ क्या है? फिर इसके बाद जनाब आर्मी चीफ का अमेरिका का दौरा, कहां कहां गए, किस किस से मुलाकात की है, उस बारे में भी डिटेल आ चुकी है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले हो क्या रहा है मुल्क में, किस तरह के इलेक्शंस होने जा रहे हैं, वो जरा सुनिए।
اب نگران سیٹ اپ کس لیے تھا؟ جس کا صرف اور صرف کام ہے الیکشنز کروانا، اور بجائے اس کے کہ جس کام کے لیے انہوں نے حلف لیا کہ ہم حلف اٹھا رہے ہیں، ہم نگران سیٹ اپ ہیں، ہم الیکشنز کروائیں گے، فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائیں گے، وہ الیکشن جب شیڈول اناؤنس ہو رہا ہے اس کے ساتھ ہی استعفے کیوں دے رہے ہیں؟ بھئی آپ کا تو کام تھا الیکشنز کروانا، اور اب جب الیکشنز ہونے جا رہے ہیں تو آپ 4 مہینے نگران سیٹ اپ میں رہ کے اس کے بعد اب استعفے کیوں دے رہے ہیں؟ استعفے اس لیے دے رہے ہیں کہ خود الیکشن لڑنا ہے۔ اندازہ لگائیں آپ اس ملک میں کیا فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے ہیں کہ جہاں پر جو نگران سیٹ اپ ہے وہ استعفے دے کر الیکشن لڑنے جا رہا ہے، کوئی نون لیگ میں جا رہا ہے، کوئی کہیں جا رہا ہے۔ یعنی آپ آئے 4 مہینے آپ نے اس ملک پر حکومت کی، اربوں روپے کے فنڈز آپ نے ظاہر ہے پھر استعمال کیے، جس پارٹی میں آپ نے جانا تھا اس کی سہولت کاری کی، اور اس کے بعد آپ جا کر بیٹھ جائیں اور کہیں کہ جناب میں تو الیکشن لڑنے جا رہا ہوں۔ کس قدر بڑا دھوکہ ہے۔ جا کر آپ وزارت کا استعمال کریں، اپنی کانسٹیٹوئنسی کا استعمال کریں، تو یہ تو آپ نے ساری نفی کر دی۔ آئین کا آرٹیکل 224(1)B یہ کہتا ہے کہ نگران سیٹ اپ میں چاہے وزیر اعظم ہو چاہے کابینہ کو کوئی حصہ ہو، وہ الیکشنز میں حصہ نہیں لے سکتے۔ نہ صرف وہ بلکہ ان کے بچے بھی، اور یعنی اگر کوئی شخص ہے تو اس کی بیوی، اگر کوئی خاتون ہے تو اس کا خامند، یہ لوگ حصہ نہیں لے سکتے الیکشن میں۔ لیکن کمال ہے جناب، استعفے دے رہے ہیں۔ اب ابھی تک استعفوں میں جو نام آ چکے ہیں ان میں جناب نگران وزیر معدنیات بلوچستان عمیر محمد کا استعفیٰ ہے جی، یہ چاغی سے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے۔ پھر نگران وزیر کھیل بلوچستان۔ السلام علیکم ناظرین کرام، ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ 9 اپریل کے بعد آج دوبارہ رات کے وقت سپریم کورٹ کھلی ہے۔ اس سپریم کورٹ کے اندر چیف جسٹس چیف الیکشن کمیشنر کو اپنے پاس بلاتے ہیں، ایک اپیل دائر ہوتی ہے، 2 منٹ کے اندر وہ اپیل فکس ہوتی ہے، 5 منٹ کے اندر بینچ بن جاتا ہے اور سپریم کورٹ سے لائیو کیس چلتا ہے، پورے ملک میں دکھایا جاتا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بریکنگ نیوز دے دوں کہ بریکنگ نیوز کیا ہے، پھر یہ کیس تھا کیا، یہ کیس کیسے چلا، لاہور ہائی کورٹ کا اس کے اندر کیا کردار تھا، پاکستان تحریک انصاف کا کیا کردار تھا، اور تقریباً 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون نے، پاکستان پیپلز پارٹی نے، اس کے علاوہ استحکام پاکستان پارٹی نے، کاف لیگ نے اور باپ پارٹی نے، انہوں نے پورا بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ جی پاکستان تحریک انصاف ملک کے اندر الیکشن میں التوا چاہتی ہے، یہ لوگ الیکشن نہیں چاہتے۔ یہ سارا کچھ آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، لیکن بریکنگ نیوز آپ کے سامنے رکھ دوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ حکم دے دیا ہے کہ آپ لوگوں نے آج رات 12 بجے سے پہلے الیکشن شیڈول اناؤنس کرنا ہے۔ آئین اور قانون کے مطابق آج ہر صورت الیکشن شیڈول اناؤنس ہونا تھا، لیکن ایک ٹیکنیکل مسئلہ آ گیا اور پھر یہ سارا کیس ہوا، وہ میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں۔ اور اب یہ آرڈر پاس ہو گئے ہیں، حکم آ گیا کہ آپ الیکشن شیڈول جاری کریں، اور ہر صورت 8 فروری کو پاکستان کے اندر الیکشن ہونے کے لیے جا رہے ہیں۔ اب کہانی کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک وکیل ہیں عمیر نیازی، وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر جا کے ایک پٹیشن دائر کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب محترم، پاکستان میں 8 فروری 2024 کو الیکشن ہونے کے لیے جا رہے ہیں، اور پاکستان میں 1988 سے لے کر 2018 تک جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں، جو آرઓز لگتے ہیں، ریٹرننگ آفیسرز لگتے ہیں یا ڈپٹی ریٹرننگ آفیسر لگتے ہیں، وہ سارے کے سارے جوڈیشری پرووائڈ کرتی ہے، وہ عدالتی عملہ ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان میں اب کئی سالوں بعد، تقریباً 38 سالوں بعد، آج سے 38 سال پہلے جس وقت نواز شریف صاحب کو پہلی دفعہ لانچ کیا گیا تھا، اس وقت بھی بیوروکریسی نے الیکشن کروائے تھے، اور آج 38 سال بعد دوبارہ کیا کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے؟ انہوں نے کہا جی ہم عدالتی عملہ نہیں لیں گے کیونکہ عدالت ہمیں عملہ نہیں دے رہی۔ اب اس کی بھی حقیقت آپ کو بتاتا ہوں میں کہ انہوں نے یہ جھوٹ کیسے بولا ہے، اور انہوں نے کہا جی بیوروکریسی الیکشن کروائے گی۔ اب بیوروکریسی کیسے الیکشن کروائے گی آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ مثال کے طور پہ لاہور کے جو ڈپٹی کمشنر ہیں، وہ یہاں کے جتنے حلقے ہیں ان کا ریزلٹ اناؤنس کریں گے۔ لاہور کے اندر 14 حلقے ہیں، 14 حلقوں کا وہ ریزلٹ اناؤنس کریں گے، اور وہ ڈپٹی کمشنر کے جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف، ایک نہیں کئی لوگوں کے خلاف 3 MPO کے آرڈرز جاری کیے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہمیں نہ کوئی سیاسی ایکٹیویٹی کرنے دیتے ہیں، ہمارے لوگوں کو اندر بند کر دیتے ہیں، تو یہ الیکشن کے ریزلٹ کے اوپر اثر انداز ہوں گے، لہٰذا عدالتی عملے کو آنا چاہیے، جو آرઓز ہوں وہ عدالت سے ہوں اور وہ آ کر الیکشن کروائیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا اور ریٹرننگ افسران کی جو ٹریننگ تھی اس ٹریننگ کو روک دیا۔ اب سارے کے سارے اکٹھے ہو گئے، نہیں جی یہ تو الیکشن کمیشن جو کر رہا ہے بالکل ٹھیک کر رہا ہے۔ کیوں؟ اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں۔
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये दो पाकिस्तान की ऐसी सियासी जमातें हैं कि जिनके पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के अंदर पंजे गड़े हुए हैं, इनके अपने बंदे हैं। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये बच्चे बच्चे को ये बात पता है और इनको सूट करता है कि जी जो ऊपर बंदा बैठेगा, जो इलेक्शन का रिजल्ट अनाउंस करेगा, वो अगर हमारा होगा तो हमें फायदा होगा। तो आज जो अदालत के अंदर हुआ वो क्या हुआ? अदालत ने लाहौर हाई कोर्ट के ऑर्डर को मुअत्तल किया और ये कहा चीफ जस्टिस ने, काजी फायजीसा साहब ने, कि इलेक्शन कमीशन जो कर रहा है वो ठीक कर रहा है। इलेक्शन एक्ट जो है उसके तहत इलेक्शन कमीशन तो नाज़रीन ये वीडियो फुटेज आपने देखी और क्योंकि हकायक के मतलब वीडियो थे इसलिए मैंने जो भी वीडियो मेरे पास थी मैंने सारी इकट्ठी चलाई है। और अब आते हैं अगली बात की तरफ कि शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार लाहौर में करके क्या साबित करना चाह रहे हैं ये लोग। और रात गए शेर अफजल मरवत के साथ जो डील हुई वो क्या हुई? इन्होंने शेर अफजल मरवत से ये कहा कि आप पंजाब ना आओ, आप खैबर पख्तूनख्वा में जलसे करो, हम वहाँ पे आप पे कोई पाबंदी नहीं करेंगे और जो पहले हमने किया उसकी भी माजरत करते हैं और दोबारा कोई इस तरह का हरकत या इस तरह का कोई किस्सा कहानी हम वहाँ पे नहीं करेंगे, आप खुल के वहाँ पे जलसे कर सकते हो। तो उस पर शेर अफजल मरवत का जवाब था कि तो फिर आप लिख के दें कि पंजाब पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है तो हम यहाँ पे नहीं आएंगे, और अगर आप लिख के नहीं दे सकते तो मैं अपने मुल्क पाकिस्तान में कहीं भी जा सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। तो नाज़रीन असल वजह ये थी कि रियासत गुंडागर्दी थी, ये रियासती गुंडागर्दी थी और ये रियासत दिखाना चाहती है कि हम कितने पावरफुल हैं, हम कितने बड़े गुंडे हैं कि हम अदालत से लोगों को उठा लेते हैं। नाज़रीन आपको याद होगा कि पहले इमरान खान को भी अदालत से ही उठाया गया था, अब शेर अफजल मरवत को भी अदालत से ही उठाया गया है। और हमारी मीडिया चीख चीख ये कह रही है जी अदालत से मैं नहीं उठाया गया, ये तो वो गेट से बाहर थे, दूसरे चौक में थे, वहाँ से उठाया गया। तो अकल के अंधो सोचो, वीडियो फुटेज सबके पास आ चुकी है कि कहाँ से उठाया गया है। और नाज़रीन अभी यही वीडियो फुटेज आपके साथ शेयर करता हूँ, इसे भी देखिए। गिरफ्तारी के दो पहलू थे। पहला पहलू यह था कि पैगाम दिया जाए कि शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार किया जा सकता है। दूसरा रद्देमल देखना था वकीलों का कि वकील क्या करते हैं, चूंकि अगर वो वकील कुछ नहीं करते तो इसका मतलब क्या है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हमने टिकट्स देने हैं वुकला को। तो अगर वुकला की जानिब से रद्देमल नहीं आता और इस गिरफ्तारी को कबूल कर लिया जाता है तो फिर वकीलों के ऊपर जमीन तंग कर दी जाएगी। तो एक लिहाज से यह टेस्ट लगाया गया, लेकिन 24 घंटे से पहले जो नतीजा है वो ये है कि गिरफ्तारी बहुत महंगी पड़ गई है। देखिए आज इस्लामाबाद जो हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है उनकी जानिब से भी पैगाम आया, वो भी कह रहे हैं जनाब रिहा करें वरना फिर हम रद्देमल अपना देंगे। लेकिन आज लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन जो है वो सर जोड़ के बैठ गई। उन्होंने ये कहा कि देखें जनाब, ये जो गिरफ्तारी है ये शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी नहीं है, बल्कि आप यूं समझिए कि ये लाहौर के हर काला कोट पहने वकील की गिरफ्तारी है। और अगर हमने यहां पे रद्देमल न दिया तो पंजाब पुलिस के झाके खुल जाएंगे और पंजाब पुलिस के हाथ हमारे गिरेबानों तक पहुंचेंगे। जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने पहले नंबर के ऊपर, जो उनके सदर राना इंतजार हैं, उन्होंने स्टेप लिया है और उन्होंने कहा है कि जब तक शेर अफजल मरवत को रिहा नहीं किया जाता, जो हमारी बार्स हैं, तब तक लाहौर बार हो या दीगर जो बार है, उस वक्त तक पंजाब पुलिस के दाखिले के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। और आप जानते हैं कि पंजाब पुलिस को आना पड़ता है, उसने मुख्तलिफ मुलजिमों को लेकर आना होता है, अदालतों में पेश करना होता है। तो अगर पंजाब पुलिस की अपनी एंट्री के ऊपर पाबंदी लग गई है तो फिर आप समझ लें कि वुकला वाकतन तपे हुए हैं और वो इस वक्त शदीद गुस्से के अंदर दिखाई दे रहे हैं। पहले नंबर के ऊपर तो हुआ ये। दूसरे नंबर के ऊपर चल के उन्होंने ये नहीं किया कि वो सिर्फ बयानात दें और इकट्ठे हो जाएं, बल्कि उन्होंने इस सिलसिले में शेर अफजल मरवत की जो नजरबंदी है, जो लाहौर की डीसी राफिया हैदर ने अगले 30 रोज के लिए उन्हें कोट लखपत जेल के अंदर बंद किया है,
وہ لاہور ہائی کورٹ بار کے اندر، لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ہے چیلنج کر دیا گیا ہے اور عدالت سے یہ استدعا کی گئی ہے کہ آپ اس نظر بندی کو کالعدم قرار دیں اور فوری طور پہ ان کی رہائی کا حکم دیں۔ آج لطیف کھوسا سمیت جو سینئر قیادت ہے وہ پیش ہوئی اور اس معاملے کو بڑا سیریسلی ٹیک اپ کیا جا رہا ہے۔ ایسے نہیں ہے کہ لاہور کے اندر ایک مہمان گرفتار ہو گیا، ایک وکیل گرفتار ہو گیا تو اس کو بس جانے دیا جائے، بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ آج عدالت کے سامنے یہ کیس لگا اور جسٹس شہرام سرور جو ہیں انہوں نے اس درخواست کے اوپر سماعت کی ہے اور ساتھ ہی انہوں نے جو فریقین ہے ظاہر ہے ان کو نوٹس کیا جاتا ہے اور نوٹس کر کے ان سے جواب طلب کیا جاتا ہے جو عام طور پہ پروسیجر ہے۔ تو آپ یوں سمجھیں کہ آج جمعے کا دن ہے، ہفتہ اور اتوار اس میں پڑ گیا ہے، چونکہ کل عدالت میں چھٹی ہے، پرسوں بھی چھٹی ہے، تو اس چیز کو لے کے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ نے پیر کے روز تک فی الحال اس سماعت کو ملتوی ضرور کیا ہے، لیکن انہوں نے اس حوالے سے وہاں پہ ان سے یہ کہا ہے کہ آپ منڈے کے روز تک جواب جمع کرائیں۔ ہوپ فلی منڈے ٹیوزڈے تک جو ہے وہ شیر افضل مروت کی جو نظر بندی ہے عدالت اس کو کالعدم قرار دے گی اور اس طرح سے شیر افضل مروت کی رہائی اور وکلا جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے اپنا احتجاج جو ہے ریکارڈ کراتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسرے نمبر کے اوپر چل کے عمران خان سے متعلق آج لاہور ہائی کورٹ میں ایک بڑی اہم کیس کی سماعت تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کی نااہلی اور الیکشن کمیشن نے جو پاکستان تحریک انصاف کو دوبارہ الیکشن کرانے کا حکم دیا تھا اس کو انہوں نے چیلنج کیا تھا، جس کو جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس یہ کیس آیا تھا اور انہوں نے اس چیز کو باقی چیزوں کو لے کے جو بھی چیزیں تھی اس کو جو لارجر بینچ ہے اس کی تجویز دی تھی۔ تو آج جسٹس شاہد بلال صاحب کی سربراہی میں لاہور ہائی کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے اس سلسلے میں درخواست کے اوپر سماعت کی ہے اور بیرسٹر علی ظفر جو ہے وہ پیش ہوئے اور اس سلسلے میں جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں وہ چھٹی پہ چلے گئے، ظاہر ہے چھٹی پہ جانا ان کا ضروری تھا، تو عدالت نے کہا دیکھیں وکیل کو سنے بغیر تو ہم کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ تو اس کیس کے اندر الیکشن کمیشن کو آج باقاعدہ نوٹس جاری ہو گیا ہے اور نوٹس جاری ہونے کے بعد اب اگلی سماعت کے اوپر دیکھتے ہیں کہ عدالت اس بارے میں کیا جو فیصلہ ہے وہ کرتی ہے۔ اچھا یہ تو ہو گیا اگلا مرحلہ۔ اب آتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں غصے میں بھی بہت آتے ہیں، دعوے بھی بہت کرتے ہیں، لیکن آج چشم فلک نے دیکھا کہ وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب جنرل باجوہ کا نام آیا تو ان کے پر جلتے ہوئے دکھائی دیے۔ کل انہوں نے کہا تھا جسٹس شوکت صدیقی صاحب یعنی ان کے وکلا حامد خان کو کہ آپ نام لکھیں کہ کن کن کو آپ نام دینا چاہتے ہیں تو ہم 1 منٹ سے پہلے ان کو نوٹس جاری کریں گے۔ تو آج ان کے وکیل نے باقاعدہ ایک لمبی چوڑا نام دیا اور اس کے اندر جنرل باجوہ کا نام بھی تھا، جنرل فیض کا نام بھی تھا، دیگر بھی کچھ فوجی افسران کے نام تھے۔ تو اس حوالے سے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور ان کے 4 ججز ساتھ ان کے بیٹھے ہوئے تھے مزید، انہوں نے ابتدائی طور پہ آج جنرل باجوہ کو محفوظ کیا اور جنرل باجوہ کو نوٹس کرنے سے انکار کیا۔ انہوں نے کہا دیکھیں شوکت صدیقی صاحب نے تو فیض حمید کا نام لیا تو جنرل باجوہ کا تو سنی سنائی باتیں ہیں، تو ہم سنی سنائی باتوں کے اوپر جنرل باجوہ کو نوٹس کیوں جاری کریں؟ دیکھیں جنرل باجوہ کو آپ نوٹس کیوں جاری کر رہے ہیں؟ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت سے آج جنرل فیض حمید کو تو نوٹس جاری ہو گیا ہے، تو پھر فیض حمید کو آپ نوٹس کیوں جاری کر رہے ہیں؟ دیکھیے یہ تو فوج کے اندر تفریق کرنے والی بات ہے کہ فوج کا ہر افسر اپنی اعلیٰ کمان کے اوپر جو ہے وہ اس کو فالو کرتا ہے اور اسی طرح چین آف کمانڈ چلتی ہے، لیکن جنرل باجوہ شاید بہت کوئی وہ ہے تو اس حوالے سے نہ تو نواز شریف نام لینے کی ہمت کرتے ہیں اور آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو بڑی باتیں بڑے کہتے ہیں جی سچ بولیں یہ کریں وہ کریں، تو انہوں نے آج بالکل بھی اس کو نوٹس نہیں کیا۔ اچھا اب 4 شخصیات جو ہیں ان کو نوٹس آج جاری کیا گیا ہے۔ ایک جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو بہت سارے لوگوں کا کہنا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ جنرل فیض حمید کے ساتھ اپنا سکور سیٹل کرنا چاہتے ہیں، ان کی بڑی طویل خواہش ہے کہ وہ فیض حمید کو اپنی عدالت میں کھڑا کریں، کر کے دیکھ لیں۔ یہ اگلے 2 ہفتے تو ویسے ہی وہ چلے گئے ہیں، جا رہے ہیں چھٹی کے اوپر، تو چلیں دیکھتے ہیں اس کا کیا کرتے ہیں۔ اس کے بعد بریگیڈیئر ریٹائرڈ عرفان رامے ہے جی، ان کو نوٹس جاری کر دیا گیا اور اس وقت کے جو چیف جسٹس انور قاسی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو نوٹس جاری کیا گیا ہے اور سابق رجسٹرار سپریم کورٹ ارباب عارف جو ہیں
ان کو بھی اس سلسلے میں باقاعدہ نوٹس جاری کر دیا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ نوٹسز تو آپ نے جاری کر دیے ہیں, لیکن ان نوٹسز سے کیا فرق پڑے گا, یا پھر آپ ان کو بلا کے پھر اسی طرح سے کہیں گے کہ جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے, جو اپروپریٹ فورم ہے, وہاں پہ جائیں, اور آپ جو ہے وہ صرف یہ ریمارکس اس قسم کی چیزیں ہیں. ہماری عدالتوں کے بس کی بات نہیں ہے. حاضر سروس کیا, ریٹائر کیا, ہماری عدالتیں ابھی اس نہج کے اوپر نہیں پہنچی, اور عدالتیں ابھی اپنے پاؤں کے اوپر اتنا وزن نہیں ڈال سکتی. ریمارکس دے لیں, ذرا اس قسم کی باتیں کر لیں, لوگوں کو لگے ہاں ججز بڑے تگڑے ہیں, تگڑے ریمارکس دے رہے ہیں. وہاں جہاں آپ کے پر جلتے ہیں, آپ کے پر نہیں جلتے تو وزیر اعظم کے اوپر نہیں جلتے, آپ کے پر نہیں جلتے تو میرے جیسے عام سویلین پاکستانیوں کے اوپر پر نہیں جلتے. وہاں آپ کی ہمت اور جرت بھی نہیں ہے اس طرف دیکھنے کی, اور نہ وہ آپ کو دیکھنے دیتے ہیں. تو اس لیے آپ غصہ وصہ ہمارے اوپر ہی نکالا کریں. اچھا, دوسرا میٹر جو ہے جناب, دھڑلے سے لوگ کہہ رہے ہیں 8 فروری کو الیکشن نہیں ہوں گے. ایون اب تو کنور دلشاد جو پنجاب حکومت کا نمائندہ ہے وہ کہہ رہا ہے جی انتخابات 11 فروری تک ہوں گے, اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ عدالت کے فیصلوں کا پابند ہے. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ذرا روک کے دکھائیں نا ان لوگوں کو جو کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہوں گے, یا انہوں نے غصہ سارے کا سارا ہمارے اوپر ہی نکالنا ہے. اور اب تو کامران خان جیسے بھی لوگ کہہ رہے ہیں جی ڈنکے کی چوٹ کے اوپر 8 فروری کو الیکشن نہیں ہوں گے. اب دیکھ لیں پھر قاضی فائز صاحب, وہ تو ویسے ہی 2 ہفتوں کے لیے جا رہے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو فوٹیج بھی دیکھی, اس میں تمام چیزیں کوئی حقائق بھی آپ کے سامنے آگے ہوں گے, اور آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اصل میں ریاست کیا چاہتی ہے, اور یہ آپ کرنے کیا جا رہے ہیں, اور عظیم چیز اصل میں تھا کیا, اور اس کے پس منظر کیا تھا. یہ چیزیں بھی آپ کا بھی واضح ہونا شروع ہو گئی ہوگی, کیونکہ عظیم چینج میں یہی چیز تھی کہ ایک امریکہ کی غلامی قبول کرنی ہے, دوسرا ہم نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے. کیوں؟ اب اس بات پہ آتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں کیوں ہوئی؟ تو ناظرین, جب برطانیہ سے قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ مجھے ملک پاکستان 2 قومی نظریے کے مطابق الگ چاہیے, تو وہ الگ نہیں کرنا چاہ رہے تھے, وہ یہی چاہ رہے تھے کہ یہ ہندوستان ہی رہے, یہ پاکستان یا انڈیا نہ بنے. لیکن قائد اعظم محمد علی جناح کی کوشش کی وجہ سے یہ الگ تو ہوا, لیکن اسی وقت پاکستان کو سیل کر دیا گیا تھا امریکہ کے ہاتھ. اب آپ پوچھیں گے کہ یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں کہ امریکہ کے ہاتھوں ہمیں سیل کر دیا گیا تھا. تو سوچیں, جب سے پاکستان بننا ہے تب سے لے کے آج تک پاکستان میں کون سا ایسا کام ہے جو امریکہ کی مرضی کے بنا ہوا ہے, یا جس میں امریکہ راضی ہو اور ہم نے نہ کیا ہو, یا ایسا کوئی کام جو امریکہ نے ہم سے کہا ہو اور ہم نے نہ کیا ہو؟ کچھ بھی ایسا نہیں ہوا. ہر چیز وہی ہوئی جو امریکہ نے ہمیں بتائی, اور جو امریکہ کے کہنے پہ ہمارے حکمرانوں نے, ہمارے عدلیہ نے, ہماری آرمی نے کی. کوئی ایسی بات نہیں ہے جو امریکہ کے کہنے کے بنا نہ ہوئی ہو. تو ناظرین, یہ سیل ہو گیا تھا 100 سال کے لیے. جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ ترکی 100 سال کے لیے, ترکی کا معاہدہ ہوا تھا کہ ترکی 100 سال کے لیے اپنی تنصیبات کو استعمال نہیں کر سکتا, اور ان ممالک سے بھی وہ کچھ حاصل نہیں کر سکتا جو اسی کی ریاست کا حصہ ہے. تو 2023 میں وہ معاہدہ ختم ہوا, اور اسی طرح ہمارا 2047 میں یہ معاہدہ ختم ہونے والا ہے جو 1947 میں ہوا تھا. تو انشاءاللہ اللہ کرے ایسا ہی ہو کہ ہم امریکہ کی غلامی سے آزاد ہو جائیں. اور میری دعا ہے کہ میرے ملک کے جتنے بھی گردار ہیں, یا اللہ انہیں غارت فرما, اور میرے ملک پاکستان کو ایک عظیم ملک ہے یہ, اسے عظیم تر بنا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.